बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं हाफिज़ ज़ुमान हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे। नाज़रीन किराम, आज हम बात करेंगे दुआ मांगने के आदाब के ऊपर। दुआ मांगने का क्या तरीका है, दुआ किस तरह मांगी जाती है, दुआ मांगने की क्या तरतीब है और किस तरह हम दुआ मांगें जो दुआ कबूलियत की ज़्यादा दर्जों तक पहुँचाए। और नाज़रीन, दुआ के क्या आदाब हैं, ये आज हम पूरी की पूरी बात इस वीडियो के अंदर करेंगे। नाज़रीन, जैसा कि ये तो आपको मालूम है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह वक्तन फ़वक्तन ऐसी चीज़ें आपको ज़रूर बता रहे होते हैं कि जिस वजह से आपको फ़ायदा हो। क्योंकि देखें, आगे इतना अजीम महीना रमज़ान मुबारक का महीना आ रहा है, तो जो इंसान पूरे साल दुआ नहीं कर रहा होता तो वो उसकी भी कोशिश होती है, वो भी दुआ कर रहा था। तो इसलिए नाज़रीन किराम, हम वो आदाब आपको बता रहे हैं कि जिस वजह से दुआ रद्द नहीं होती, दुआ ज़्यादा कबूलियत के दर्जों तक पहुंच जाती है। तो नाज़रीन, आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। आपसे सबसे पहले मैं ये गुजारिश करूँगा कि आपने इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। अगर आप वीडियो को आगे कर कर देखेंगे तो मुमकिन है कोई ऐसी बात होगी जो बीच में से आपसे रह जाएगी, मिस हो जाएगी, आप उस बात को सुन नहीं पाएंगे। तो इसलिए नाज़रीन किराम, अगर आपने ज़िंदगी में कुछ बढ़ने, कुछ पाने, कुछ आगे बढ़ने, तो नाज़रीन हमेशा यह कि कोई भी अगर आपको अच्छी बात बता रहा है तो आप इसे तसल्ली के साथ और यह कि तवज्जो के साथ उसे सुना करें। तो नाज़रीन, बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं आगे दुआ की तरफ, अमल की तरफ। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, आप वीडियो को लाइक कर दें। अगर चैनल के ऊपर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगी बेल आइकन को दबा दें, इसलिए कि फ्यूचर में हमारी हर आने वाली नई इस्लामिक वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों तक पहुंच सके। नाज़रीन किराम, दुआ मांगने का क्या तरीका है, दुआ किस तरह की जाती है, दुआ की अहमियत क्या है। देखिए नाज़रीन किराम, सबसे पहले जब आप दुआ मांगने लगें तो आप शुरू में सूरह फातिहा ज़रूर पढ़ें, मतलब अल्लाह ताला की तारीफ़ करें। और उसके बाद नाज़रीन आप दुआ के अव्वल आखिर दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ें। क्यों कि जिस दुआ के अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है नाज़रीन, वो दुआ कबूलियत की ज़्यादा दर्जों तक पहुँच जाती है। और जिस दुआ के अव्वल आखिर दुरूद शरीफ नहीं पढ़ा जाता वो दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान लटक जाती है। तो इसलिए नाज़रीन किराम, आप सबसे पहले ये तो आपने ज़रूर करने कि आपने अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करनी और उसके बाद आपने दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ने। दुरूद शरीफ नाज़रीन पढ़ने के बाद आपने सीधे हाथ उठाने, बिल्कुल ये सीधे आपने सीने के सामने तक। और नाज़रीन फिर आपने इंतहाई आजिज़ी के साथ, इनकिसारी के साथ, और जब आप दुआ करने लगे पूरा आपका ये यकीन और फिक्र तवज्जो हो कि भाई मैं दुआ के अंदर क्या मांग रहा हूँ और मेरा दुआ करने का क्या तरीका है, मैं क्या चीज़ मांग रहा हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से, बुरी आपकी ये सोच होनी चाहिए। नाज़रीन, दिमाग की खिड़कियों को खोल कर सुनिएगा बात कि जब इंसान दुआ मांगे तो इंसान के ज़हन के अंदर ये ज़रूर तस्वर हो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी ज़ात को, मेरी दुआ को सुन रहा है और वो ज़रूरी है कि मुझे अता करेगा। पूरा का पूरा आपका ध्यान हो, फिक्र और तवज्जो के साथ आप ज़रूर ये कि दुआ मांगे। और दूसरी बात नाज़रीन किराम, जब भी आप दुआ मांगे तो आप यह है कि तमाम जितने भी आपके मकसद हैं, जितने भी आपके मसले, परेशानियाँ, टेंशन हैं, वो आप सामने रख के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से आप दुआ मांगे। तो उसके बाद नाज़रीन किराम, अब फरिश्तों की दुआ हम अपने लिए किस तरह करवाएं, अब इस बात को आपने गौर से सुना होगा। देखिए नाज़रीन किराम, जो इंसान दूसरे अपने किसी भाई के लिए दुआ मांगता है, फॉर एग्जाम्पल आप किसी दूसरे बहन या किसी भाई के लिए दुआ मांग रहे हैं, तो नाज़रीन फरिश्ते आपके लिए दुआ करेंगे। तो अब देखिए नाज़रीन किराम, हम तो गुनाहगार आदमी हैं, हमारी दुआ पता नहीं कब कबूल होगी, किस टाइम कबूल होगी। फरिश्ते तो अल्लाह की नूरानी मखलूक है, नूर से बनी, तो नाज़रीन फरिश्तों की दुआ तो कबूल होनी होनी है। तो इस नाज़रीन किराम, आप दुआ के अंदर इस बात को आप ज़रूरी है कि अपनाएं कि आप दूसरों के लिए दुआ करें। जिस चीज़ को आपकी सबसे ज़्यादा तड़प है, आप ये चाह रहे हैं कि ये चीज़ मुझे हासिल हो ही जाए या ये मेरा काम हो जाए, तो नाज़रीन आप अपने दूसरे भाइयों के लिए दुआ मांगें। दूसरे जो आपके दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार, गरीब, मस्कीन, मुख्ताज है, आप उनके लिए दुआ मांगें तो फरिश्ते आपके लिए दुआ करेंगे। देखिए नाज़रीन किराम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पत्थर के ऊपर लकीर है, कोई इसमें रद्दल बदल नहीं है कि आप कितनी लंबी दुआएं मांगते थे, हालांकि आपकी दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर हो जाती थी। तो नाज़रीन, इसलिए मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि रमज़ान का महीना आ रहा है
آپ سب سے پہلے اللہ رب العزت سے توبہ استغفار کریں. جتنے بھی آپ نے سال کے اندر جو بھی ناظرین آپ نے گناہ کیے، آپ سچے دل کے ساتھ اللہ رب العزت سے توبہ کریں، اور آئندہ کا آپ یہ عہد کریں کہ میں آئندہ کے لیے میں اس طرح کا کوئی گناہ نہیں کروں گا. اور اللہ رب العزت سے آپ توفیق بھی مانگیں کہ اے اللہ رب العزت مجھے اس گناہ سے بچنے کی توفیق دے، مجھے اس گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اور پیچھے جتنے بھی میں نے گناہ کیے میں آج آپ کی بارگاہ میں معافی مانگتا ہوں، توبہ کرتا ہوں، آپ مجھے معاف فرما دیجئے. تو ناظرین سچے دل کے ساتھ آپ نے دعا مانگیں. اور اس کے بعد ناظرین کرام دیکھیں، جو انسان اللہ رب العزت سے دعا مانگتا ہے اللہ اس سے خوش ہوتے ہیں، اللہ اس سے خوش ہوتے ہیں کہ میرا بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے. اور جو انسان دعا نہیں مانگتا اللہ رب العزت اس سے ناراض ہوتے ہیں کہ اے بندے تجھے میں نے پیدا کیا، تیرا وجود میرے قبضے میں، عزت ذلت نفع نقصان کامیابی ناکامی تمام چیزیں میرے قبضے میں، میرے ہاتھ میں، تو پھر کیوں آپ یہ کہ جا کے غیروں کے سامنے ہاتھ پھیلا رہے، دوسروں کے سامنے مانگ رہے. تو اس لیے ناظرین کرام آپ اس بات کا ضروری ہے کہ خیال رکھا کریں کہ ہم دعا کے اندر کیا مانگ رہے ہیں اور کس طرح مانگ رہے ہیں، اور دعا کرنے کی کیا ترتیب ہے، کیا جو ترتیب ہے ہم اس ترتیب سے دعا کر رہے ہیں. تو آپ اپنی زندگی کے اندر دعا کو اپنائیں. دیکھیں ناظرین کرام، یہ نہیں کہ آپ نے 2 دن مانگی، 1 ہفتہ مانگا، 1 مہینہ مانگا، چھوڑ دیا، آپ مایوس ہو گئے. دیکھیں ناظرین مایوسی کفر ہے. زندگی کے کسی موڑ کے اندر بھی آپ نے مایوس نہیں ہونا، آپ لگے رہیں. آپ اللہ رب العزت سے دعا مانگیں اور اپنے گناہوں کے اوپر توبہ استغفار پڑھیں جو پیچھے آپ نے گناہ کیے، اور آپ یقین اور ایمان کے ساتھ. اور ناظرین جو دعا کی قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، دیکھیں فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، آپ ضرور فرض نماز کے بعد دعا کریں. اذان اور اقامت کے درمیان دعا قبول ہوتی ہے، آپ ضرور دعا مانگیں. جب بارش ہو رہی ہو تو دعا قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، آپ ضرور دعا مانگیں. اور اسی طرح ناظرین جب یہ کہ جمعے کا جو پورا دن ہوتا ہے دعا کی قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، اور خاص کر عصر کے بعد کا جو وقت ہوتا ہے مغرب سے پہلے یہ خاص ہے کہ دعا کی قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، تو آپ اس ٹائم دعا مانگیں. اسی طرح ناظرین تہجد کے ٹائم اللہ رب العزت اوپر سے اعلان ہوتا ہے کہ کوئی ہے مانگنے والا جس کو میں عطا کروں، کوئی ہے یہ کہ بخشنے کی طلب رکھنے والا کہ جس کو میں بخشوں، کوئی ہے رزق طلب کرنے والا کہ جس کو میں رزق عطا کروں. تو ناظرین یہ تمام کی تمام چیزیں دعا کی قبولیت کی گھڑی ہوتی ہیں. تو آپ یہ کہ ضرور ان کے اندر دعا مانگیں اور پورے یقین اور ایمان کے ساتھ، فکر کے ساتھ، توجہ کے ساتھ. انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ لگے رہیں، ایک نہ ایک دن اللہ رب العزت آپ کو نوازے گا. جو آپ مانگ رہے ہیں وہ آپ کو ضرور دے گا. دیکھیں ناظرین کرام حضرت زکریا علیہ السلام کا آپ دیکھیں کہ زکریا علیہ السلام نے کتنے سال یہ کہ دعا مانگی، اللہ رب العزت سے مانگتے رہے. پھر اللہ رب العزت نے حالانکہ آپ دیکھیں ان کو بیٹے جیسی نعمت سے نوازا، حالانکہ آپ دیکھیں بیوی بوڑھی ہو چکی تھی، خود دیا کہ جسم کے اندر کمزوری پڑ گئی، لیکن ناظرین کیونکہ یقین تھا، ایمان تھا، تو اس لیے بھی آپ اللہ رب العزت سے لگے رہے. اور آپ یہ کہ نا کوئی چیز مانگے تو پوری آپ کی فکر ہونی چاہیے، اور اللہ رب العزت کے ساتھ ضد کر کے مانگی. کیوں کہ وہ تو غنی ذات ہے، وہ تو بادشاہ ہے، وہ تو دینے والی ہے کہ مالک ہم فقیر ہیں، ہم مانگتے ہیں، تو داتا ہے، تو دینے والی ذات ہے. اور جب مالک سے مانگو تو یوں نہ کہو کہ پتہ نہیں آپ جب چاہیں گے دے دیں گے یا آپ کی مرضی دے دیں. جب انسان مالک سے مانگے تو یہ یقین آپ کو آنا چاہیے کہ مالک تو دے گا، میں تو اس سے لے کر اٹھوں گا. کیوں کہ تیرے علاوہ میرا کوئی بھی نہیں اس دھرتی کے اوپر، مجھے کسی کا کوئی آسرا نہیں، کوئی سہارا نہیں. تو ناظرین آپ اس طور طریقے سے دعا مانگیں، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی دعا کو قبول کرے گا، اور جو چیز مانگ رہے ہیں وہ آپ کو ضرور ایک نہ دن حاصل ہوگی. تو ناظرین اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. بہت اللہ حافظ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر آپ سے.